बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व मा अर्सलनाका इल्ला रहमतुल लिल मौजूद नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। हकीम सिकंदर है जी नाम मेरा, से सबके लिए है पैगाम मेरा। सेहत भरी बातों से मुसलसल आगाह रहने के लिए लाल लफ्जों के बटन को दबाकर हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब और साथ ही घंटी के निशान को भी जरूर दबाएं। बीमारियों की तादाद की बात तो की ही नहीं जा सकती। बीमारियां तो बेशुमार हैं, गिनती से बाहर हैं। इन अनगिनत बीमारियों में से एक बीमारी ऐसी भी है जिसे खामोश कातिल कहा जाता है। आप समझ तो गए होंगे, उस बीमारी का नाम है हाई ब्लड प्रेशर। जी हाँ, हाई ब्लड प्रेशर की बात हो रही है। हालांकि ब्लड प्रेशर खुद कोई मर्ज नहीं, बल्कि बार बेएहतियातियों, गलत ग़िज़ाओं और जिस्मानी मसाइल के असरात की निशानियों में से एक निशानी है। सीढ़ियां चढ़ते हुए या कोई भी मिन्नत तलब काम करते हुए सांस का फूलना, सीना में बोझ या दबाव का एहसास, इसके अलावा सर दर्द, बेखाबी यानी नींद की कमी, बेचैनी, चिड़चिड़ापन, गुस्सा में मुब्तला होना, दौरान खून तेज हो जाना हाई ब्लड प्रेशर के आगाज की इब्तदाई निशानियां हैं। दिल के फेल की तेजी की वजह से शरीयानों यानी खून की नालियों, रगों में सुकेड़ पैदा हो जाता है, जिससे दौरान खून में रुकावट पैदा हो जाती है। दिल इस रुकावट को दूर करने की कोशिश करता है, जिससे खून के दबाव में इजाफा हो जाता है, सांस तंगी से आता है, दिल के मकाम पर दर्द और घुटन का एहसास होता है। इसके अलावा पेट में हवा का बढ़ जाना, कब्ज का होना, सर में दर्द और बेखाबी जैसी इलामात पैदा हो जाते हैं। हाई ब्लड प्रेशर की वजूहात तो असबाब में तेजाबियत व कब्ज, जिस्मानी व दिमागी मेहनत, गुर्दा जिगर की खराबियां, तंबाकूनोशी और दीगर नशा आवर अशिया, माना हमल अद्वियात और मुकव्वी अद्वियात का इस्तेमाल, मुरगन खाने, माहौल, ज़हनी दबाव और एसाबी तनाव वगैरह शामिल है। जब हम इसके इलाज की तरफ आते हैं तो पहली तवज्जो माहौल पर देने की ज़रूरत होती है। हाई ब्लड प्रेशर के मरीज के लिए ज़रूरी है कि वो सबसे पहले नापसंदीदा कशीदा माहौल से बाहर आए, ज़हनी दबाव और एसाबी तनाव से जान छुड़ाए। दवाओं की तरफ जाने से पहले ग़िज़ाओं पर तवज्जो दी जाए। हाई ब्लड प्रेशर के मरीज को नाश्ता में लेना चाहिए जौ का दलिया, गाजर हलवा, हलवा कद्दू, कस्टर्ड, साबूदाना की खीर, उबले चावल, चावलों की खीर, मगज बादाम, दूध सेवइयां, दूध जलेबियां या इसबगोल की खीर, मुरब्बा सेब या फिर गाजर का मुरब्बा। ऐसे बंदे को, जी हाँ, ऐसे बंदे को दोपहर और शाम के खाना में खाना चाहिए मूली, गाजर, तोरी, इरवी, शलगम, टिंडियां, दाल माश,
دال مونگ، گوشت چھری یا پھر مغز بکرا۔ ہائی بلڈ پریشر کا مریض پھلوں میں استعمال کر سکتا ہے کیلا، گرما، شکرکندی، موسمی، ناشپاتی اور خربوزہ۔ اس کے لیے تجویز کردہ مشروبات میں شامل ہیں دودھ، رس گنا، شربت بزوری، شہد کا شربت، شربت نیلوفر، شربت سندل، ناریل کا پانی، تازہ پتلی لسی، کیلے کا ملک شیک، انار کا جوس اور موسمی کا جوس۔ یاد رہے کہ عام طور پر ماحول اور غذائی معمولات پر توجہ سے ہی ہائی بلڈ پریشر کی شکایت ختم ہو جاتی ہے۔ اگر ختم نہ ہو تو پھر دوائی علاج کی طرف جانے کی ضرورت ہوتی ہے۔ دوائی علاج کا انتہائی کامیاب دیسی نسخہ ہم پیش کرتے ہیں۔ ناظرین قلم لیجیے، دھیان دیجیے اور نوٹ کیجیے۔ ہائی بلڈ پریشر کے علاج کے لیے سائیڈ افیکٹ سے پاک انتہائی کامیاب دیسی نسخہ۔ نسخہ کے اجزاء کی تعداد ہے 6۔ ان 6 اجزاء 6 چیزوں میں سے پہلی چیز ہے چھوٹی چندن 50 گرام، دوسرا جز ہے چھوٹی الائچی یعنی سبز الائچی 50 گرام، تیسرے نمبر پر ہے ہلدی 50 گرام، چوتھا جز ہے سندل سفید 100 گرام، پانچویں نمبر پر ہے دھنیا خشک 100 گرام، نمبر 6 اور آخری چیز ہے کوزہ مصری یا چینی 100 گرام۔ بنانے کا طریقہ کچھ یوں ہے کہ تمام چیزوں کو علیحدہ باریک پیس لیں، پھر ملا لیں، یکجان کر لیں۔ نسخہ تیار ہے۔ مقدار خوراک ہے جی آدھا چھوٹا چمچ، نصف ٹی سپون کے برابر، اور استعمال کرنا ہے دن میں 3 بار، صبح، دوپہر، شام۔ جی ہاں، نصف ٹی سپون دن میں 3 بار، صبح، دوپہر، شام، ہر کھانا کے بعد۔ یہ نسخہ، یہ مرکب ہائی بلڈ پریشر کو ختم کرنے کے ساتھ ساتھ اس کے اسباب کے خاتمہ میں بھی اہم کردار ادا کرتا ہے اور سائیڈ افیکٹ بھی نہیں دیتا۔ اگر کوئی بات سمجھنے میں نہ آئے تو آپ کریں کمنٹ، ہم دیں گے آپ کے سوالوں کے جواب تاکہ ممکن ہو صحت سب کے لیے۔ جب صحت سب کے لیے کو ممکن بنانا ہے، صحت بری باتوں کو سب تک پہنچانا ہے، پھر لازم ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کرتے جانا ہے۔ ہماری دعا ہے اللہ تبارک تعالی آپ سب کو ہمیشہ تندرست و توانا رکھے، آمین ثم آمین۔ شاد رہیں، آباد رہیں، اللہ حافظ۔